बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ लियाकत राज पर। आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम जो मौजू ज़ेर बहस है इस वक्त पाकिस्तान में, उनमें से पहला ये है कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम T20 ICC वर्ल्ड कप से बाहर हो गई और ये होना था, इसी तरह होता है इस तरह के कामों में। और ट्रेन जो हर मर्तबा जब भी गुज़रती है तो पटड़ियों से उतर जाती हैं उनकी बोगियाँ। सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी के बकाया मुलज़मान ताल गिरफ़्तार न हो सके। SSP कश्मीर कंदकोट ने अपनी 6 माह की कारकर्दगी जो है वो मीडिया को बता दी है कि कौन से आपने फाड़े मार दिए हैं। और उनके अलावा मुसाफिरों के साथ जो अपने वतन जा रहे हैं, अपने इलाके की तरफ जा रहे हैं, उनसे बड़े मनमाने ट्रांसपोर्टर किराया ले रहे हैं। और मटियारी में चोरी शुदा बेल जो उज़ा का था वो वापस मिला तो SHO को फूल नहीं पैसों के हार पहनाए गए। सिंध हुकूमत का बजट कितना आवाम के लिए अच्छा। और यहाँ पर धान की जो फसल है जिसे हम सारी कहते हैं सिंधी में, उनकी तबाह की जा रही है और ये काश्तकारों के साथ बड़ा जुल्म जारी है। जावेद शाह का 18वीं रोआ के मरहूम अली असगर जोगी डॉक्टर के फैमिली के साथ जुल्म व सितम गिरी जारी है। MNA जावेद अली शाह जिलानी, जिनका ताल्लुक़ खैरपुर से है। उनके अलावा जो मवेशी मंडियां हैं वहाँ पर पुलिस हो या जो ठेकेदार हैं वो व्यापारियों के साथ बड़ी ज़्यादतियाँ कर रही हैं। और जो LPG सिलेंडर है उनके धमाके पे धमाके हो रहे हैं। काफ़ी जगहों पर धमाके हो चुके। हैदराबाद, मटियारी, अब खैरपुर में धमाका हुआ है और उनसे काफ़ी जाने जो है वो नुकसान हुआ है। तो पहले बात करते हैं पाकिस्तान की T20 वर्ल्ड कप ICC में जो वर्ल्ड कप है उनसे बाहर निकल गई है पाकिस्तान की क्रिकेट टीम। ये होना था जब आप एक सूबे और 4 डिवीज़नों पर मुश्तमिल क्रिकेट टीम को खिलाएंगे तो इस तरह फिर होगा। और भारत है जिसने अमेरिका को भी शिकस्त दी, पाकिस्तान को भी शिकस्त दी, और बारिश के बावजूद भी पाकिस्तान के हाथ कुछ न लगा। और ये क्रिकेट टीम भूसे की बोरियां भर भर के आप ग्राउंड में उतारेंगे और निक्कम में निकट्टू आप मैदान में उतारेंगे तो यकीनन आपके पल्ले कुछ पड़ना नहीं है। आप कुछ भी कोशिश करें कि हम वर्ल्ड कप जीत कर आएंगे ICC T20, लेकिन आपकी ये खाम ख्याली है, भूल है। और अच्छा भी है, एक वर्ल्ड कप हमारे सर पे अभी तक मंडला रहा है तो दूसरे वर्ल्ड कप अगर लेकर आएंगे तो कहाँ खड़े होंगे। तो बहरहाल पाकिस्तान में अहम तब्दीली होनी चाहिए क्रिकेट टीम में। अगर नहीं की जाएगी तो फिर पाकिस्तान क्रिकेट टीम का नाम तब्दील करके एक मखसूस सूबे का नाम दिया जाए तो ये बेहतर होगा। या डिविज़नल जो क्रिकेटर्स हैं वो दिए जाएं, जैसे कि आप नाम रख दें रावलपिंडी एक्सप्रेस, लाहौर एक्सप्रेस, और गुजरांवाला एक्सप्रेस, गुजरात एक्सप्रेस, और काफ़ी जो फैसलाबाद एक्सप्रेस है, ये नाम रख दें क्रिकेट टीम के तो बेहतर होगा। पाकिस्तान के सूबा सिंध में आवाम दोस्त बजट फिर भी सिंध हुकूमत पेश न कर सकी। मुलाजमीन की तनख्वाहें इजाफ़ा किया गया, लेकिन जो अहम मंसूबे हैं वो शुरू नहीं किए गए और काफ़ी जो मंसूबों की तवक्का थी सिंध हुकूमत से वो नहीं शुरू किए गए। आवाम को खासा रिलीफ नहीं मिला, गरीब की ज़िंदगी को बेहतर करने की कोशिश नहीं की गई। 300 यूनिट फ्री जो बिजली का देने का जो वादा किया गया था उसका तज़किरा तक नहीं हुआ। और इंग्लिश में जो CM सिंध जो वज़ीर ख़जाना भी हैं, और ये कलमदान नाज़रीन हर मर्तबा अपने पास रखते हैं मुराद अली शाह। जब भी तीसरी मर्तबा वज़ीर आला बने हैं तो ये कलम जो ख़जाना का है वो अपने पास ही रखते हैं और किसी और को देने की कोशिश तक नहीं करते, क्योंकि ये ख़जाने का कलम अगर इनसे छीना जाएगा तो शायद वो समझता है कि सिंध की जो बजट है
وہ اوپر نیچے ہو جائے گی، اور ان کے سوائے وہ جیسے گدڑ کو بادشاہ پھانسی دے رہا تھا، تو گدڑ نے بولا کہ اگر مجھے مارو گے تو کل سورج نہیں نکلے گا، اگر سورج نہیں نکلا تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی آپ کو دشواریاں ہوں گی۔ جب گدڑ کو کہا گیا کہ بھائی آپ کو پھانسی نہیں دے رہے ہیں تو اب بتا ڈیفینیشن کہ کیوں سورج نہیں ابھرے گا، غروب ہوگا یا طلوع ہوگا، طلوع میرے خیال میں۔ تو کہا کہ میں زندہ نہیں رہوں گا تو مجھے کیا پتا کہ سورج ہوگا یا نہیں ہوگا۔ مراد علی شاہ بھی اس طرح کہہ رہے ہیں کہ اگر وزیر خزانہ کی یہ جو سیٹ ہے میرے پاس نہیں ہوگی تو اوپر نیچے ہو جائے گی بجٹ پاکستان سندھ کی، خاص طور پر ٹرین جو ناظرین کہا جاتا ہے کہ 74 برس بیت چکے، اس سے پہلے بھی سندھ میں یا پاکستان میں ٹرینوں کے آمد و رفت سے پٹڑیاں مضبوط ہوا کرتی تھیں، لیکن کافی عرصہ ایسا ہوا ہے کہ یہ پاکستان کے اندر ٹرین جو ہے وہ پٹڑیاں اتر جاتی ہیں، ٹرین کی بوگیاں پٹڑیوں سے اتر جاتی ہیں، تو اربوں روپے کی سالانہ ان کو بجٹ دی جاتی ہے اور یہ کماتا بھی ہے ادارہ، لیکن اس کے باوجود بھی ان کی جو پٹڑیاں ہیں ٹرین کی وہ درست نہیں کی جاتی ہیں، اور یہ معاملات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹرینیں جو ہے وہ بوگیاں اتر جاتی ہیں۔ آج بھی شکارپور میں ایک واقعہ رونما ہوا ہے جس سے ایک ٹرین کی جو پٹڑی ہے وہ سے بوگیاں اتر گئیں اور کافی جو ہے وہ تعطل کا شکار ہوئی ٹرینوں کی آمد و رفت۔ تو یہ اتنی نااہلی اور اتنی بیکار کارکردگی شروع سے دکھانے میں یہ نظر آ رہی ہے تاکہ اس ادارے کو نجکاری کی جائے اور اس ادارے کو فروخت کیا جائے۔ ایئرپورٹ ہمارے بک گئے، اب ٹرینوں کی حالت یہ ہے کہ آئے روز یا خراب ہوتی ہیں یا ایندھن نہیں ہوتا ہے یا جو ہے وہ پٹڑی سے بوگیاں اتر جاتی ہیں۔ تو یہ سلسلہ پاکستان کے اندر اب سے نہیں کافی عرصوں سے جاری ہے۔ پاکستان بھر سے جو اپنے پیاروں کے ساتھ عید کرنے کے لیے لوگ مسافرین جاتے ہیں ان سے ٹرانسپورٹر من مانے کرایہ لے رہے ہیں۔ کہیں اگر عید سے پہلے 2000 کرایہ ہے تو وہ کرایہ 3500 سے 4000 روپے لیا جاتا ہے، جو 4000 روپے کا کرایہ تھا وہ 8000 سے تجاوز کر چکا ہے۔ لیکن حکومت جو ہے وہ سوئی ہوئی ہے اور وزیر ٹرانسپورٹ یا جو متعلقہ ادارے ہیں وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ناظرین، سندھ حکومت میں جو دھان کی فصل جسے ہم سارگ کہتے ہیں سندھی میں، ان کی کاشت پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ اب مجھے بتائیں کہ گندم کا یہ حال ہوا کہ وہ ایسے ہی لوگوں نے جو ہے وہ چھوڑ دی اور گندم کا جو امدادی ریٹ تھا 4000 روپے وہ نہیں ملا، 2800 روپے میں لوگوں نے بیچی۔ اب جو ہے وہ دھان یعنی ساری کا جو فصل ہے وہ کرنے تک نہیں دے رہی ہے انتظامیہ۔ آخر جو یہ جو کاشتکار ہے بھلا جائے کدھر؟ کون سا کوئی راستہ چھوڑا ہوا ہے حکومت نے جو کسان کاشتکار وہاں جائے؟ کوئی راستہ تو چھوڑا جائے۔ یہ دھان کی فصل سے لوگوں کو کمانے کا موقع ملتا ہے اور اس چاول کی فصل سے انہیں جو کمائی ہوتی ہے ان میں بھی جو ہے وہ حکومت کی نظریں ہیں کہ یہ بھی کاشتکار کو فائدہ حاصل نہ ہو۔ تو خدارہ ایسے اقدامات نہیں کریں جس سے جو ہے وہ کاشتکار بیچارہ تباہ و برباد ہو سکے یا ہو جائے۔ سانگھڑ میں گزشتہ روز واقعہ ہوا تھا کہ اونٹ کی ٹانگ کاٹی گئی تھی کیونکہ ایک وڈیرے کے فصل میں اونٹ گیا تھا۔ ایک اونٹ جو بے زبان تھا، اسے زبان نہیں تھی، اسے کیا پتا تھا کہ یہ غلام رسول شر کی جو ہے وہ زمین ہے، وہاں نہیں جاؤں یا یہاں پر جو ہے وہ گھاس چرنے کے لیے جاؤں گا تو میری ٹانگ کاٹی جائے گی۔ تو ریاست نے ایف آئی آر داخل کی، وہ بھی نامعلوم افراد کے اوپر، اور جو شک و شبہات تھے وہ بھی چھپا دیے گئے۔ اب تحقیقات کیا ہوگی؟ اور جو جس کا اونٹ تھا اس کی مدعیت میں ایف آئی آر حکومت نے داخل نہیں کی، پولیس نے داخل نہیں کی۔ ایف آئی آر داخل ہوئی ہے سرکار کی مدعیت میں، پولیس کی مدعیت میں۔ یہ کتنا کم ظرفی ہے کہ ایک بندے کا علم ہوتے ہوئے بھی اسے چھپایا جا رہا ہے کہ آپ کے خلاف پرچہ نہیں درج کیا جائے گا اور یہ پرچہ
नामालूम मुसलमान के ऊपर दर्ज किया जा रहा है। पता है कि गुलाम रसूल शर के कहने पर जो है वो इस ऊँट की जो है वो टांग काटी गई है, तो उस पर पर्चा जो है वो दर्ज नहीं किया गया है, और कितनी जो है वो गलाजत इसमें शामिल की गई है जो है। और आज कश्मीर कंदकोट के एसपी बशीर जो है वो बरोई ने अपनी कारकर्दगी बताई है। कारकर्दगी आपकी क्या है जनाब? कारकर्दगी ये है कि इतने मगवी हमने बाजियाब करवाए, इतने अमन अमान की सूरत हाल बहाल करवाए, यही कहना है आपका? आप एक बंदा पैसों के एवज बाजियाब करवाते हो तो 6 बंदे डाकू और उठा के लेके जाते हैं। आप कहते हो कि इस सड़क से जो है वो डाकुओं से जो छीना झपटी कर रहे थे उससे छुड़वाया है, तो 10 रोड और भी वो बिला करके रात को इंडस हाईवे से लोगों से लूट मार करते हैं। कंदकोट से कश्मीर से जो जाता है रास्ता इंडस हाईवे जिसे कहा जाता है, वहाँ तो लूट मार जारी है। तो आपने कहाँ से जो है वो अमन अमान कायम करवा दिया है? जो आप वबा के दूल कर रहे हैं, कह रहे हैं कि हमने अमन अमान की सूरत हाल कायम करवा दिया, अमन अमान आपने कहीं पर भी कायम नहीं करवाया है। और ये डाकुओं का राज जो नाफिजुल अमल है सिंध पर, वो जारी है। और इस पर जो है वो हम मातमी करें या खुशियाँ मनाएं, शादमानियाँ मनाएं, आपकी कारकर्दगी का मिसाल ही नहीं मिलता। इतने SSPs काबिल हैं कि अल्लाह की अमान। और आज नाज़रीन अफसोसनाक खबर ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले कुर्बान अली जो वकील हैं मोरियो, उसने जो है वो मुखालफिन यानी शहीद नसरुल्लाह गडानी के जो कत्ल में मुलविस लुंड हैं उनका मुकदमा लड़ने का फ़ैसला किया है, जिस पर जो है वो आज सोशल मीडिया पे ये कहा जाता है कि आपको ऐसा अमल नहीं करना चाहिए था। वकील है, वकील की मर्ज़ी है, मुकदमा किसका भी लड़े, किसके तरफ भी हो जाए, ये तो एक अलग बात है। लेकिन ज़र्फ़ और ज़मीर होता है, अगर उसकी ज़मीर ने इजाज़त दी है, कुर्बान मलानों के ज़मीर ने, तो वो लड़ सकता है। अगर ज़मीर होता तो शायद ये मुकदमा वो नहीं लड़ते। अगर लड़ रहे हैं तो उसको ज़मीर कहता है कि मैं लड़ूंगा, तो लड़ता रहे, लेकिन इंसाफ तो अल्लाह की ज़ात देने वाली है। ताहाल जो और 2-3 कातिल हैं वो पुलिस पकड़ने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है, और अभी तक जो है वो कातिलों को गिरफ़्तार करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। और ज़रूरत इस अमर की होनी चाहिए कि ये जो कातिल हैं दरिंदे उनको पकड़ा जाए। नाज़रीन MNA जो है जावेद अली शाह जिलानी, जिसका ताल्लुक़ खैरपुर से है, मेरे ख्याल में 3-4 मरतबा वो MNA बन चुके हैं। और पहली मरतबा वो MNA फंक्शनल लीग की टिकट पर बने थे, जहाँ पर जो है वो मुंड जमड़ाऊ में शर बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले 6 अफराद कत्ल हुए थे। जावेद अली शाह जिलानी काफ़ी पार्टियां चेंज कर चुके हैं, लेकिन अब पीपल्स पार्टी में काफ़ी मरतबा वो MNA बन चुके हैं। उन पर इल्ज़ाम है, ये मेरा फोरम जावेद अली शाह जिलानी के लिए हाजिर है कि वो अपना मौक़िफ़ दें और वो कहें कि हाँ मैंने गलती की है या नहीं की है। उनका जो साला है काशिफ भुट्टो, उसने जो है वो अली असगर डॉक्टर जो जोगी है वहाँ पर उन्होंने चांडिया मोड़ पर बड़ा सेंटर हेल्थ का बनाया था, और उस हेल्थ सेंटर में ये अभी जावेद अली शाह जिलानी कह रहे हैं कि उनकी पार्टनरशिप थी उनके साथ, और पैसे बकाया वो उन्होंने ले लिए, लेकिन उनके वरसा कहते हैं कि मरहूम ने कोई पैसा नहीं लिया था उनसे, और उन्होंने ज़बरदस्ती की, ज़्यादती की, एक जलबानी कमदार के थ्रू और काशिफ भुट्टो के थ्रू, और कई मुकदमात जो है वो अली असगर जोगी के लवाहकीन पर दर्ज करवाए गए हैं। अली असगर जोगी डॉक्टर दुनिया से चले गए, उनकी बीवी उनके पीछे चली गई, उनके एक बेटे ने जगह से जो है वो कूद कर अपनी जान दे दी, और काफ़ी बच्चे जो है वो छोटे हैं उन पर भी मुकदमा दर्ज किए गए हैं। और स्कूल में अगर जाते हैं तो उन्हें दाखिला नहीं दी जाती। अगर इनका एक साला है डॉक्टर अली असगर जोगी का फारूक, उसकी तबादला कर दिया गया है ठहरी मीरवा से नारो, 7 माह से उनकी तनख्वाह बंद है और हेल्थ डिपार्टमेंट में वो मुलाजिम है। ये जुल्म और बर्बरियत है, और ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने उन्हें इजाज़त नहीं दी है, लेकिन ये फ़िरौन ख़ुद बन चुके हैं, इनमें फ़िरौनियत आ चुकी है। मैं यकीन नहीं करता था कि जावेद अली शाह के ऊपर जब उनके भाई मरहूम
سابق صوبائی وزیر پرویز علی شاہ جیلانی کے ساتھ زیادتی کے لوگ قصے سناتے تھے تو میں یقین نہیں کرتا تھا کہ بڑا بھائی چھوٹے بھائی کے ساتھ اس طرح کا ظلم بھلا کیسے کر سکتا ہے، لیکن اب پتہ چلا ہے کہ واقعی جاوید علی شاہ جیلانی نے یہ ظلم اپنے بھائی سے کیا ہے، تو اصغر علی جوگی کے ساتھ وہ انصاف بھلا کیا کریں گے یا کیسا انصاف ان کے ساتھ جو ہے وہ کریں گے۔ اب پارٹی چیئرمین جو ہے بلاول بھٹو زرداری، آصف علی زرداری، ادی فریال تالپور صاحبہ کو اس معاملے کا نوٹس لینا چاہیے۔ سارے وہاں کے لوکل سیاستدانوں کو پتہ ہے کہ علی اصغر جوگی کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، اور اس زیادتی میں نہ صرف جاوید علی شاہ جیلانی ملوث ہیں بلکہ ان کے جو ہے وہ قریبی رفقا بھی ملوث ہیں۔ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم کے ذریعے میں یہ ان کی جو پیپلز پارٹی کی قیادت ہے ان کو گزارش کرتا ہوں کہ اس معاملے پر نظر ثانی کریں، اور جو ناحق ہوا ہے ڈاکٹر علی اصغر جوگی کے ساتھ، ان کے ساتھ جو ہے وہ انصاف جو ہے وہ کیا جائے۔ مویشی منڈی جو ہے وہ وہاں یہاں کراچی میں اور سندھ بھر میں سجی ہیں، لیکن جو وہاں کے بیچارے مالبند لوگ مویشیاں اپنی لے کے آتے ہیں مویشی منڈیوں میں، ان کے ساتھ قصاب والا جو ہے وہ برتاؤ کیا جاتا ہے۔ ایک تو جانور لانے کے پیسے لیے جاتے ہیں اور جانور فروخت کرنے کے پیسے جو ہیں وہ الگ لیے جاتے ہیں، اور من مانے دام ان سے لیے جاتے ہیں۔ ایک تو ہوتا ہے کہ ایک رسید سیمپل سی 100 200 300 400، لیکن یہ ہزاروں میں بات ہوتی ہے، اور وہ پرسنٹیج رکھتے ہیں کہ اتنے میں اگر آپ کا جانور بکتا ہے تو رسید دکھائیں، اتنا پرسنٹیج جو ہے وہ آپ سے کاٹا جائے گا۔ یہ بڑا ظلم نہیں ہے کہ ایک بندہ جو آتا ہے مویشی منڈی میں اور سرکار کے خزانے میں تو جو پیسے جائیں گے وہ تو سرکار کو ہی پتہ ہے، لیکن مجھے پتہ ہے کہ یہ پیسے ان کے اکاؤنٹ میں خزانے میں نہیں جائیں گے، یہ صرف پیسے جو ہیں وہ بار بار جائیں گے، اور ان کو مویشی منڈی میں جو یہاں پر مویشیاں لانے والے ہیں مالبند افراد، ان کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی نہیں ہونی چاہیے۔ حکومت اس معاملے کا بھی نوٹس لے تو بہتر ہے۔ ناظرین، آخری بات آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ایک جو بیل تھی وہ چوری ہو گئی تھی اور عید الاضحیٰ کا تھا، تو اب وہ پولیس نے بازیاب کروائے مٹیاری سے، اور مٹیاری سے گئی تھی تو ہار پہنائے گئے ہیں پیسوں کے ایس ایچ او کو۔ یہ پولیس کا کام ہے واپس دلوانا، واپس لٹوانا۔ یہ لوٹ مار جو پولیس کرتی آ رہی ہے، اگر ایک جانور واپس کروایا ہے تو کس خوشی میں ان کو جو ہے وہ ہار پہنائے جائیں۔ یہ فریضہ شامل ہے، تنخواہ لیتے ہیں، عوام کے محافظ ہیں، تو لوگ بھنگڑے ڈال رہے تھے، لوگ جو ہے وہ ڈھول کی تھاپ پر جو ہے وہ بھنگڑے ڈال کر ایس ایچ او کو ہار پہنائے پیسوں کے اور خوشی ہوئے۔ یہ حال ہے ہماری سندھی قوم کا، یہ حال ہے ہمارا۔ تو اللہ ہی رحم کرے، اللہ ہی جو ہے وہ اس قوم کی حفاظت کرے۔ باقی کہیں پر جو ہے وہ روشنی ہمیں تو کم از کم نظر نہیں آ رہی ہے۔ اللہ کرے کوئی خیر و عافیت کا سورج طلوع اور غروب ہو۔